अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैपिटल इनसाइड के एक नए प्रोग्राम के साथ राना उस्मान और इशफाक मुगल आपकी खिदमत में हाजिर है। आज के प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे ईरान और इसराइल की जंग के हवाले से। इस वक्त क्या सूरत हाल है, उस हवाले से भी इशफाक मुगल से ही पूछेंगे। जबकि इसराइल की जानिब से अब हमले किए जा रहे हैं तेहरान के हॉस्पिटल्स पर और तेहरान के टीवी चैनल, रेडियो पर, हत्ता कि अब जहाँ पर रिहायशी बिल्डिंग्स हैं वहाँ पर भी इसराइल हमले कर रहा है। जैसे गज़ा में इसराइल की जानिब से कोई तफरीक नहीं की जाती और शहरियों पर हमले किए जाते हैं। इसी तरह ईरान पे भी जो है हमले किए जा रहे हैं। ईरान की जानिब से भी हमले किए गए हैं, लेकिन ईरान के अगर 100 मिज़ाइल हैं तो उसमें से 4 या 5 ही जो मिज़ाइल हैं इसराइल के इलाकों में लगते हैं। इसके अलावा जो मिज़ाइल हैं वो इंटरसेप्ट हो जाते हैं। इशफाक मुगल साहब, जो सूरत हाल बन रही है, एक तरफ ईरान पर बार बार हमले किए जा रहे हैं, उनके जर्नैल मार दिए गए हैं, उनके साइंटिस्ट मार दिए गए हैं। अब ये सूरत हाल है कि उनके हॉस्पिटल्स भी महफूज नहीं हैं, उनके बाज़ार महफूज नहीं हैं। आगे होने क्या जा रहा है, आपको क्या लगता है? आपका तजिया इस हवाले से क्या कहता है? बहुत शुक्रिया उस्मान, आपका आपने हमें वक्त दिया। असल में जो सूरत हाल बन रही है वो बज़ाहिर तो नहीं पता चल रहा कि क्या सूरत हाल बन रही है, और क्योंकि उसकी बेशुमार वजह है। एक तो ये कि जिस तरह इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान महदूद पैमाने पर जो है लड़ाई हुई थी, अगरचे जो उसकी जो शिद्दत थी वो बहुत ज़्यादा थी, लेकिन थोड़े टाइम के लिए थी। वो जो टोटल अगर टेंशन की बात करें तो 88 घंटे की टेंशन थी, उसमें से 3 या 4 घंटे की जो या 5 घंटे की जंग थी, जिस जो दोनों तरफों से लड़ी गई। लेकिन यहाँ पर देखें तो जो सूरत हाल है वो लग नहीं रहा कि आज ज़ाहिर जुमे को ये मामला शुरू हुआ था और अभी तक जारी है, और बड़ी शिद्दत है दोनों तरफ से। एक तरफ जो है वो भरपूर टेक्नोलॉजी है। दुनिया की जो सबसे बड़ी ताकत है अमेरिका, उसके इसराइल के साथ है। इसके अलावा मगर भी दुनिया अगर खामोश नहीं है तो अगर फ्रांस की बात करें तो फ्रांस भी जो है वो उसके साथ मौजूद है। लेकिन ज़ाहिर है दोनों मुल्कों की फ़ौजें ही मैदान में हैं और वही लड़ रही हैं। दूसरी तरफ हम देखें अगर इंटेलिजेंस की सूरत हाल, तो इंटेलिजेंस की सूरत हाल ये है कि लगता ये है कि इसराइली इंटेलिजेंस घुसी हुई है ईरानी जो गवर्नमेंट है उसमें, और सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उसमें भी, जिसकी वजह से जो है वो एक्यूरेट किस्म के हमले हो रहे हैं ईरान पर। जबकि ईरान के पास जो है इस तरह की कोई चीज़ नज़र नहीं आ रही कि ईरान के पास जो है वो इस तरह की इंटेलिजेंस इसराइल के बारे में है। अगरचे एक बहुत अच्छी बात है और हमारे लिए भी एक काबिल फ़ख्र बात है कि ईरान ने इतने बड़े नुकसान के बाद भी जो है वो इसराइल को भरपूर जवाब देने की कोशिश की है, और उसने जो है वो जवाब दिया भी है। इसके बावजूद कि न सिर्फ जो ईरान है उसकी जंग इसराइल के साथ है, बल्कि बीच में जो मुल्क पड़ रहे हैं वो भी ईरान का इसराइल का साथ दे रहे हैं, क्योंकि वो अच्छा इशफाक इंटरसेप्ट मुगल हो रहे हैं। साहब, माजरत आपको रोकूंगा। हाँ। इशफाक मुगल साहब, आपको नहीं लगता कि मुस्लिम ममालिक में तफरीक है? इसी तरह एक एक करके इसराइल जो है तमाम ममालिक को तफरीक करता है। पहले यही ईरान था जो उनका कहा आला कार बना हुआ था, हम्म। और शाम में जो जुल्म सितम हुए, इसके अलावा यमन में जो सूरत हाल हुई, लीबिया में जो सूरत हाल हुई, इराक़ में जो सूरत हाल हुई, फ्रंट पे ईरान था, ईरानी जो मुसल्ह मलेशिया थी वो लड़ती थी, हम्म। और अमेरिका और दूसरे जो ममालिक थे वो सपोर्ट करते थे और सुन्नियों को मारा जाता था। अब ईरान जो है वो मुश्किल में है, तो इस वक्त जो मुस्लिम ममालिक देखिए हैं। वो आपकी बात ठीक है कि उम्मत मुसलमा ज़ाहिर है एक मुट्ठी की तरह है या एक जिस्म की तरह है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन अब की जो इस वक्त जो दुनिया की सूरत हाल है या दुनिया की अगर जो पॉलिसी है वो मफादात की पॉलिसी है, और ये भी देखा जाता है कि अगर आप देखें कि ईरान की सिर्फ बात करें तो ईरान की जो प्रॉक्सीज थी, हमने देखा है कि काफ़ी सारे मुल्कों में थी। एक तो उसने उसकी शाम में जो है प्रॉक्सी थी, वो क्या नाम था उनका, असद, बशारुल असद। बशार अल असद। एक तो शाम में बशार अल असद की हुकूमत की हिमायत हासिल थी ईरान की, वो भी ख़त्म हुई इस और साल। बशारुल असद फिर इसके बाद इतना जो है वो जालिम था बिल्कुल हाँ। कि समझ लें कि उस वक़्त जो हाइड्रोजन बम थे हाँ, वो वो भी भी गिराए गए इस्तेमाल किए अपने गए शहरियों उनके पर। ऊपर, अपने शहरियों के ऊपर, कि वो सुन्नी हैं, हाँ। उनको ख़त्म कर दिया जाता था। तो फिर इसके बाद अगर आप देखें तो लबनान में हिजबुल्लाह थी, वो भी प्रॉक्सी थी, ईरान की हिमायत याफ्ता थी। तो इसके अलावा हमास। गज़ा है, वहाँ पर भी तो ये ईरान जो इसराइल ने
جو جنگ شروع کی ہے تقریباً 2 سال پہلے اس نے جتنی بھی پراکسیز تھی وہ بھی ختم کی ہے. ایک پراکسی جو رہتی ہے اس وقت وہ یمن کے حوثی ہیں، وہ بھی باقی ہیں. اس کے علاوہ اب جو ہے وہ ایران کی باری آئی ہے. اچھا اور اشفاق مغل صاحب، یہ نہیں لگتا آپ کو کہ پہلے ان پراکسیز کو استعمال کیا گیا ان ممالک کو کمزور کرنے کے لیے؟ لیبیا میں وہ جو تھے، نہیں، لیبیا عراق میں میں صدام حسین کو ذریعے پہلے وہاں پر کہا گیا کہ ان کے پاس ایٹمی وہ بنانا چاہ رہے میزائل یا مواد دیکھیں نا، بنا. وہ آپ اس کی ترتیب اگر سمجھیں تو عراق کا بہت بڑا خطرہ تھا جو ہے وہ اسرائیل کے لیے. تو پھر عراق ایک بڑی پاور تھی، عراق کو لڑایا گیا ایران کے ساتھ. 8 سال ان کے درمیان جنگ چلی، اور پھر عراق نے جو ہے وہ یہ جنگ جب تھمی تو پھر عراق نے جو ہے کویت پر حملہ کر دیا. پھر سعودی عرب اور کویت اور یہ سارے آپس میں لڑ پڑے. اب یہ لڑ کر جو کافی حد تک آپ کی بات کمزور ہو ٹھیک ہے، چکے ہیں. کمزور ہو چکے ہیں. اب اسرائیل نے جو ہے ایران کی چونکہ وہ تھی حمایت یافتہ تنظیمیں تھیں، پہلے ان پر قابو پایا. اب جو ہے وہ یعنی باری آئی ہے اس کی ایران کی. لیکن ایران کے پیچھے بھی لگتا ہے کہ کچھ قوتیں ہیں اس میں سے، شاید ہمیں لگ رہا ہے کہ شاید رشیا بھی جو ہے وہ ہو، اور وہ بھی ایک اس کی حمایت یافتہ حکومت ہے یعنی ایران لیکن کی. رشیا تو خود لیکن یوکرائن کے ساتھ جنگ لڑ یوکرین رہا میں ہے. بزی ہے، لیکن کافی ٹیکنیکلی کافی چیزیں جو ہے وہ اس کا تعاون ہو نہیں، سکتا ہے. تعاون ہو بھی سکتا ہے، لیکن لیکن جو صورتحال اس وقت تک بن رہی ہے. آپ کو میں ایک چیز بتاؤں، کل میں سن رہا تھا یعنی ایک سیکورٹی ایکسپرٹ تھا انڈیا کا. اس نے کہا کہ بات تھوڑی سی لمبی ہو جائے گی لیکن میں اس کو شارٹ کر لیتا ہوں. اس نے کہا کہ بنگلہ دیش نے کہا ہے کہ اگر ہم حملہ کریں اور انڈیا کی 6-7 جو ریاستیں ہیں، ایسٹرن ریاستیں، ان پر ہم جو ہے وہ قبضہ کر سکتے ہیں. انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس اتنی فوج ہے کہ ہم بنگلہ دیش کو جو ہے وہ یعنی اس پر قبضہ کر سکتے ہیں. لیکن کوئی بھی حملہ کرنے سے پہلے جو ہے وہ ایک چیز ملک کو سوچنی ہوتی ہے کہ جس چھوٹے سے ملک پر ہم حملہ کرنا چاہ رہے ہیں یا کریں گے تو اس کے پیچھے کون سی قوت ہے. اگر اس کے پیچھے کوئی بڑی قوت ہے تو پھر ایسا ہوتا ہے کہ بڑی قوت والا ہار جاتا ہے اور چھوٹی قوت والا بچ جاتا ہے. اور اس کی بڑی مثال اس نے دی کہ یوکرین اور رشیا کی جو وار ہے، جب یہ جنگ شروع ہونے والی تھی تو یہ کہا جاتا تھا کہ 2 یا 3 دن لگیں گے اور اس کے بعد جو ہے رشیا کو یعنی رشیا یوکرین پر قبضہ کر لے گا، کیونکہ رشیا کا مقابلہ نہیں ہے. لیکن اصل میں یہ ہوا کہ یوکرین کے پیچھے جو فورسز تھیں وہ تھی پورا یورپ اور پورا امریکہ، اور آج 2-2.5 سال ہو گئے اور رشیا پھنس کر رہ گیا. اسی طرح جو اگر ہم بات کریں یعنی ایران کی، ابھی یہ دیکھنے والی بات ہے کہ ایران کو کس ملک کی یعنی حمایت حاصل ہے. اگر کسی بڑے ملک کی حمایت حاصل ہے تو پھر ہم دیکھیں گے کہ شاید اسرائیل کو کامیابی نہ ملے. لیکن اگر کسی بڑے ملک کی حمایت حاصل نہیں ہے تو اکیلا لگتا نہیں ہے کہ ایران جو ہے وہ، اگرچہ ایک بہترین قسم کا اس نے رسپانس دیا ہے یعنی اسرائیل کو. اور یہ لگتا ہے کہ 1969 کے بعد پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ ایران کے جو فضا ہے وہ چیخوں سے اٹھی یعنی گونجی ہے، اور ایران کے جو شہری جو چیخیں مار رہے تھے، یعنی اس سے پہلے تو ہم نے دیکھا کہ فلسطینیوں کی چیخیں نکلوائی جا رہی تھیں، آج جو ہے وہ اسرائیلیوں کی بھی ایران نے بہرحال جو ہے وہ چیخیں نکلوائی ہیں. آگے کیا نتیجہ نکلتا ہے یہ تو یعنی اللہ تعالیٰ جانتا ہے. لیکن فی الحال جو ایران کا جو جواب تھا وہ ایک بہترین قوم کا جواب تھا، اس کو جو ہے وہ ہمیں سلام کرنا چاہیے. بہت شکریہ اشفاق مغل صاحب. ایران کی صورتحال کے حوالے سے بتدریج ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. آگے ہونے کیا جا رہا ہے اس حوالے سے بھی اگلے پروگرام میں آپ کو بتائیں گے، اور یہ بھی بتائیں گے کہ کیا اس کے پاکستان پہ کتنے اثرات ہو سکتے ہیں. کیا خدا نخواستہ پاکستان اس جنگ میں شامل ہو جائے گا یا پھر کیا صورتحال ہوگی، اس حوالے سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.